बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। आपने खबरें देखी हैं, सदर आरिफ अलवी साहब ने इस बात की मंजूरी दे दी है कि सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया जाए। सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाए कि वो हुकूमत की जो मंशा है, जिसमें सबसे बड़ा नुक्ता यह है कि हम शफाफ इंतखाबात कराना चाहते हैं, करप्शन रोकना चाहते हैं सेनेट के इंतखाबात में, ओपन बैलेट के ज़रिए उससे होने दिया जाए, उसकी इजाज़त दे दी जाए आइन में तरमीम के बगैर। अब इसकी वजह क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब की हुकूमत को ख़तरा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। ख़ास तौर पर शरीक चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी साहब से इमरान खान साहब की हुकूमत को ख़तरा है। इमरान खान साहब ने इस सिलसिले में तवील मुशावरत की है, और ये मुशावरत ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वो लोग जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आए हैं, ऐसे लोग जो आसिफ अली जरदारी साहब के बहुत करीब रहे हैं, ऐसे लोग जो आसिफ अली जरदारी साहब को बहुत जानते हैं, उनकी सियासत को बहुत जानते हैं, पीपल्स पार्टी के तरीक़ेकार को बहुत जानते हैं, उन लोगों ने इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया है कि इस सिलसिले में प्लानिंग की जाए। हुकूमत ने प्लानिंग की है। कुछ अहम तरीन जिम्मेदार लोगों से मालूम यह हुआ है कि इमरान खान साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब के इरादे भांप लिए हैं, और इसी बिना पर तवील तरीन मुशावरत के बाद, जिसमें अटॉर्नी जनरल से मुशावरत थी, ऐसे पार्लियामेंटेरियंस से मुशावरत थी, ख़ास तौर पर जो कानूनी मामलात को समझते हैं, जिनके पास लीगल डिग्री है, ऐसे लोग जिनके पास लॉ की डिग्री होने के साथ साथ तजुर्बा है इन मामलात को देखने का, और आसिफ अली जरदारी साहब की सियासत से वो वाकिफ़ हैं। ऐसे लोगों ने इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया कि सेनेट इलेक्शन के लिए अपनी पेशबंदी की जाए, अपने आप को, अपनी हुकूमत को, अपनी जमात को बचाया जाए। सेनेट इलेक्शन में जो नंबर गेम है, उस नंबर गेम के हिसाब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सरियत हासिल कर लेगी। इस अक्सरियत ही के हवाले से तो हुकूमती वज़रा, खासतौर पर शेख रशीद साहब जो हैं, वो ये दावे कर रहे हैं कि इमरान खान साहब सेनेट में अक्सरियत हासिल करने के बाद ऐसे कवानीन लाएंगे कि तब्दीली फिर आएगी, इमरान खान साहब किसी को छोड़ेंगे नहीं। ये तमाम जो बातें हो रही हैं, इन्हीं तमाम चीज़ों के पेश नज़र इमरान खान साहब को ख़तरा है कि उन्हें रोका जा सकता है। आर्टिकल 186 आईन पाकिस्तान का, इसके तहत सदर आरिफ अलवी साहब ने, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से राय मांगी है कि बगैर तरमीम के जो इलेक्शन एक्ट 2017 है, उसकी सब क्लॉज 6 में तरमीम की इजाज़त दी जाए, उसको हमें ओपन बैलेट के जरिए इंतखाबात की इजाज़त दे दी जाए। अब ये जो आर्टिकल 186 है, ये क्या है, ये मैं आपको पहले बता देता हूं। आसिफ अली जरदारी साहब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेट इंतखाबात के हवाले से खतरा क्या है, इस पर बाद में आते हैं। देखिए, आर्टिकल 186 आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 186 क्या कहता है। आर्टिकल 186 कहता है एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन। इसका पहला नुक्ता है, इफ एट एनी टाइम, अगर किसी भी मौके पर द प्रेसिडेंट considers that it is desirable to obtain the opinion of Supreme Court, कि ये ज़रूरी है, यहाँ जाननी चाहिए अदालत उज़्मा की राय on any question of law which he considers of public importance, कानून के ऐसे किसी भी मामले पर जिसे वो अवामी मुफाद के हवाले से अहम समझते हैं, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट की राय तलब की जा सकती है। ही में referred the question to the Supreme Court for consideration, तो वो सुप्रीम कोर्ट से उस पर राय तलब कर सकते हैं। यह है बुनियादी तौर पर आइन का आर्टिकल 186। अब ये जो इलेक्शन एक्ट 2017 है, इसका जो 122वां नुक्ता है, उस 122वें नुक्ते में क्या है, वो 122वां नुक्ता जो है वो वोटिंग प्रोसीजर से मुताल्लिक है। और इस वोटिंग प्रोसीजर में 122 में जो सब क्लॉज नंबर 6 है, ये सब क्लॉज नंबर 6 है सेनेट के इलेक्शन से मुताल्लिक, और यही सब क्लॉज नंबर 6 जो है वो इमरान खान साहब की हुकूमत इस सेनेट इंतखाबात में ये चाहती है कि ये तब्दील हो। जो तरीक़ेकार है, ये तरीक़ेकार तहरीर क्या है इलेक्शन एक्ट 2017 में, द पोल फॉर इलेक्शन ऑफ मेंबर्स ऑफ द सेनेट शैल बी हेल्ड बाय सीक्रेट बैलेट। ये लिखा हुआ है, कानूनी तौर पर पोजीशन यही है कि ये खुफिया रायशुमारी से होगा। बॉक्स होगा, रुकन जाएगा, पर्ची लेगा, ठप्पा लगाएगा, डिब्बे में डालेगा, ठप्पा कहां लगा है नहीं पता होगा। यही सारा मामला है। और अब इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि ये ओपन बैलेट हो, पता हो कि वोट कहां जा रहा है। ये तमाम लड़ाई की वजह है।
جو پتا ہو کہ ووٹ کہاں جا رہا ہے، یہی سینٹ الیکشن میں کی پوائنٹ ہے. اسی کی وجہ سے انتخابات میں بندے خریدے جاتے ہیں، توڑے جاتے ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو جن کے پاس اکثریت نہیں ہوتی، جن کے پاس ووٹ نہیں ہوتے، جن کی آزاد لوگ بھی سینیٹر بن جاتے ہیں، جن کے پاس بندہ نہیں ہوتا، وہ آتے ہیں اور آ کے جو ہے وہ مال چلا کے، بریف کیس چلا کے الیکشن جیت لیتے ہیں. اور اس کی مثالیں ہمارے ہاں بے شمار ہیں. تو اب آصف علی زرداری صاحب سے خطرہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب عمران خان صاحب کو الیکشن میں، سینیٹ الیکشن میں اکثریت حاصل کرنے سے روکنا چاہتے ہیں. سب سے زیادہ معاملات انہی کے ہیں جو کیسز کے حوالے سے بہت سنگین کیسز ہیں، ان کے ہیں، ان کی ہمشیرہ کے ہیں، ایون بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ بھی کیسز میں انوالوڈ ہیں. تو ان کیسز سے جان چھڑانا جو ہے وہ مقصود ہے، اور عمران خان صاحب جو قوانین میں تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں ان سے روکا جائے. تو عمران خان صاحب کو روکنے کے لیے سینیٹ الیکشن میں اکثریت حاصل نہیں ہونی چاہیے ان کو. آصف علی زرداری صاحب مال چلانا چاہتے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بتاتے ہیں کہ انہیں اس بات کا پوری طرح سے اندازہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ مال چلائیں گے، اس سے پہلے بھی چلایا گیا ہے اور الیکشن جتوائے گئے ہیں لوگوں کو. اور یہ جو ہے وہ مال ضروری نہیں کہ اپنا ہو، اس کے لیے آپ ایسے بندے لاتے ہیں جن کے پاس بہت مال ہوتا ہے، انہیں آپ اپنی طرف سے آفر دیتے ہیں، وہ جا کے الیکشن لڑتے ہیں اور وہی مال لاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ اپنے ووٹ اور پھر جن ووٹوں کو توڑنا ہوتا ہے ان ووٹوں کو انشور کرتے ہیں، وہاں بریف کیس پہنچائے جاتے ہیں اور یہ جو ووٹ ہے یہ حاصل کر لیا جاتا ہے. اس وقت عمران خان صاحب کو روکنا ہے. اسی لیے آپ دیکھیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، ایون جماعت اسلامی، یہ تمام لوگ جو ہیں اس کی مخالفت کر رہے ہیں. ماضی میں یہ لوگ اس کی حمایت کر چکے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا ایک ویلاگ میں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا جو نقطہ تھا، نقطہ نمبر 24، وہ بھی یہی تھا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ جائیں گے اوپن بیلٹ کی طرف. لیکن اب یہ اس کی مخالفت اس لیے کر رہے ہیں کہ انہیں عمران خان کو روکنا ہے. وہ عمران خان جس نے، ہم نے دیکھا تھا گزشتہ انتخابات میں بھی خیبر پختونخوا میں اپنے ہی اراکین کو نکال باہر کیا تھا کہ ان لوگوں نے پیسہ پکڑا ہے، ان لوگوں نے کرپشن کی ہے. عمران خان نے برداشت نہیں کیا تھا. اب یہ لوگ برداشت نہیں کر سکتے کہ وہی عمران خان جو ہے وہ اکثریت حاصل کر لے. اور وہ عمران خان جو بار بار کہتا ہے این آر او نہیں دوں گا، کسی کو نہیں چھوڑوں گا، میں وعدہ کر کے آیا ہوں اللہ سے، وہ عمران خان جو ہے وہ اکثریت حاصل کر لے گا تو ان کے لیے بہت بڑی مصیبت بن جائے گا. اس لیے ہر حال میں عمران خان کو روکنا ہے. ابھی جو سپریم کورٹ حکومت جا رہی ہے اس کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے ایک ماہر قانون دوست سے اس سلسلے میں رائے لی. انہوں نے کہا کہ اس میں دونوں صورتیں ممکن ہیں. ایک، اٹارنی جنرل بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے. دو، سپریم کورٹ کہہ سکتی ہے کہ یہ آپ کا معاملہ ہے، اسے آپ نپٹائیے، اور یہ ممکن ہے کہ ہو جائے، ممکن ہے نہ ہو. دیکھتے ہیں صورتحال کیا بنتی ہے. اگر یہ ایسے نہیں ہوتا تو حکومت کو خدشہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اپنی چال چل سکتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.